बिजनेस टाइकून डॉक्टर मिर्जा इख्तियार बेग के छोटे भाई हैं। आप मुल्क के एक मारूफ ग्रुप ऑफ कंपनीज के वाइस चेयरमैन होने के साथ साथ पाकिस्तान में मराकश के एजाजी कौंसिल जनरल और मोरक्को बिजनेस काउंसिल ऑफ फेडरेशन के चेयरमैन के ओहदे पर फाइज हैं। आपने सदर और वजीर आजम के हमरा कई बैरूनी दौरे किए और सनत और तिजारत को फरोग देने में पेश रहे। आप मुल्क के अखबारात में सनत और तिजारत के मौजू पर मज़ामीन तहरीर करते रहे। आपका इदारा गुज़श्ता कई बरसों से मुसलसल पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री की बेस्ट एक्सपोर्ट ट्रॉफी हासिल कर रहा है। और इसके साथ साथ मेरे ख्याल में हम गुफ्तगू का आगाज करते हैं। दानिश, जिस तरह हमने शुरू में ही बात की कि इस्लाम का और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत का बहुत बड़ा किरदार रहा है इस्लामी तिजारत को फरोग देने में और उसके उसूल कवायद तय करने में। डॉक्टर फरीद साहब, आपसे पहला सवाल मैं यही पूछना चाहूंगी कि दीन इस्लाम में तिजारत की क्या अहमियत है, और जिस तरह मैंने बात की कि इस्लाम ने दुनिया को तिजारत के क्या आदाब सिखाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तिजारत एक ऐसा शोबा है कि वैसे तो ये अहद जाहिलियत में भी बहुत आम रहा है, बिल्कुल, और अहले अरब जो है वो तिजारत से बहुत वाकिफ़ रहे हैं। लेकिन जब हम इस्लामी तिजारत का नाम लेते हैं तो ज़ाहिर है कि हुज़ूर नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से जब हम गौर करें तो हमें पता चलता है कि आपने कुरान मजीद के हवाले से और अहादीस शरीफा की रोशनी में जो तिजारत की अहमियत और आदाब हमें बताए हैं वो काबिल ज़िक्र है। और ख़ुद हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी सिर्फ तकरीबन 12 साल के थे। तारीख़ इस्लाम में हमें ये बात मिलती है कि आपके चाचा अबू तालिब जो कि तिजारत से वाबस्ता थे और वो अपना सामान लेकर जा रहे थे, तो उस वक्त कमसिनी की यानी उम्र थी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो आपने अपने चाचा के ऊँट की नकेल पकड़ ली और उनसे ये फरमाया कि आप, मेरा तो ना बाप है ना माँ है, आप मुझे किसके साथ पास यहाँ छोड़े जा रहे हैं। तो आपके चचा ने आपको भी अपने साथ ले लिया और उस तिजारत के सफ़र में आपको अपना साथी बनाया। उसके अलावा हम ये देखते हैं कि हज़रत खुदैजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो एक बड़ी मशहूर ताजरा रही हैं अपने वक्त की, उन्होंने जब ये सुना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रास्तगो और एक खुल्क वाले शख्सियत हैं, तो उन्होंने आपको अपने पास बुलाया। अबू तालिब ने आपसे ये कहा था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि ये हज़रत खुदैजा जो है वो बड़ी ताजरा हैं और मैं ये चाहता हूँ कि आप इनके माल को लेकर तिजारत के लिए जाएं, और भी लोग जाते हैं, आप भी जाएं। तो आपने फरमाया कि जब वो मुझे बुलाएंगी तो मैं चला जाऊँगा। चुनांचे हज़रत खुदैजा ने उन्हें बुलाया और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वहाँ तशरीफ़ ले गए तो उन्होंने आपसे यही कहा कि मैंने आपको खुल्क अज़ीम वाला पाया है और आपके बारे में जो मैंने सुना है कि आप बहुत ईमानदार और अमानत वाले हैं, तो मैं ये चाहती हूँ कि आप मेरा माल जो है तिजारत के लेकर जाएं। उस वक्त कायदा ये था कि हज़रत खुदैजा रज़ी अल्लाह तआला का जो माल तिजारत जाया करता था उसकी दो सूरतें थी। जो लोग माल ले जाया करते थे या तो वो मुलाजिमत पर थे, नफ़ा नुकसान से उनका कोई वास्ता नहीं था, और दूसरी सूरत ये थी कि आप ये करती थी कि किसी को नफ़े नुकसान में अगर शामिल करती थी तो इस तरह से था कि अगर नफ़ा होगा तो उनको भी मिलेगा लेकिन नुकसान जो हज़रत खुदैजा के ऊपर रहेगा। इसको हम अक़्द मुदारबा भी कहते हैं शरीयत इस्लामी में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने ये कहा हज़रत खुदैजा ने कि मैं ये चाहती हूँ कि आप मेरा माल जो है वो लेकर जाए, मैं आपको दूसरों से दुगना मुनाफा दूंगी। चुनांचे आप उनके माल को ले गए। वो आपका तिजारत का सफ़र था जो बड़ा मशहूर है, जहाँ से आपने अपनी तिजारत के सफ़र का आगाज़ किया है, और शाम की तरफ आप तशरीफ़ ले गए। वहाँ उनके जो माल था तिजारत उसको आपने फ़रोख्त किया और वापसी में दूसरा माल आपने लिया, और इस तरह से आपका सफ़र जो है ये कामयाब हुआ। तो हम ये देखते हैं कि तिजारत का जो सफ़र हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम के हवाले से जो हमें नज़र आता है उससे हमें इस्लामी तिजारत का पता चलता है, क्योंकि अभी आगे आप और जब गुफ्तगू होगी तो हम इसमें सुनेंगे कि किस किस तरीके से हमें दीन इस्लाम ने तिजारत के आदाब बताए हैं और क्या क्या इंपॉर्टेंस हमें तिजारत की इस्लाम के हवाले से नजर आता है। बिल्कुल बिल्कुल। और जैसे कि भी आपने जिक्र किया डॉक्टर साहब, पाकिस्तान में अगर हम बात करते हैं कि इस्लामी तालीमात को फॉलो किस हद तक किया जा रहा है, खासतौर पर इश्तियाक साहब से मैं पूछना चाहूंगा, पाकिस्तान में जो बिजनेसमैन है वो किस हद तक फॉलो कर रहा है इस्लामी तालीमात को, खासतौर पर कारोबार के हवाले से? पाकिस्तान क्या है, इस वक्त दुनिया के तमाम लोग जो बिजनेस कर रहे हैं समहाउ उन्होंने इस्लाम की तालीमात हैं उनको अपनाया हुआ है। जो इस्लाम जो तालीम देता है कि आप जो कमिटमेंट करें आप अपना वो पूरा करें, जो आप बतला रहे हैं चीज़ है उसके बारे में कोई गलत बयानी से काम नहीं लें, नाप तोल के अंदर जो हैं उसके अंदर आप सच्चाई को अपनाएं, और ये तमाम चीज़ें
اور پاکستان کے اندر بھی وہی چیزیں مطلب ہم جو ہیں مسلمان بھی ان کے لے کے چل رہے ہیں، اور یہ چیزیں جو ہیں ہمیں بہت کامیاب کر رہی ہیں بزنس مینوں کو خاص طور کے اوپر. مگر ایک پرابلم جو آج کل ہمیں جو فیس ہو رہی ہے وہ ہو رہی ہے جیسے اسلام کے اندر سود جو ہے اس کی ممانعت ہے کہ سود جو ہے، مگر سم ہاؤ کچھ اس طرح کا معاشرہ تشکیل پا گیا ہے کہ ہر آدمی یہاں پہ دوسرا آدمی جو ہے وہ سود کے نظام میں جکڑا ہوا ہے. چاہے وہ اگر آپ کریڈٹ کارڈ یوز کر رہے ہیں تو بھی آپ سود پے کر رہے ہیں، چاہے اگر گاڑی آپ انسٹالمنٹ پہ لے رہے ہیں، یا اگر میں کوئی انڈسٹری چلا رہا ہوں تو اس کے اندر بھی میں بینک کو ساتھ لے کے چل رہا ہوں. اور یہ ایک ایسی چیز ہے جس کی اسلام میں اور قرآن کے اندر ممانعت ہے کہ سود جو ہے اس سے انسان جو ہے پاک رہے. یہاں پہ میں ایک چیز آپ کو اور ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ میرے کئی ایسے دوست ہیں جنہوں نے کوشش کی کہ وہ سودی نظام سے باہر آ جائیں، اور آپ یقین کریں کہ جب انہوں نے تہیہ کیا اور ہمت کی اور وہ اس میں کامیاب ہوئے تو ان کی تجارت میں اتنا زیادہ اضافہ ہوا ہے کہ جس کا اندازہ آپ نہیں کر سکتے. حکومت کو بھی چاہیے کہ اس سلسلے کے اندر مدد کرے لوگوں کی، اور کسی طریقے سے اگر وہ سودی نظام سے باہر ہم آتے ہیں تو تجارت کے اندر آپ یقین کریں کہ بہت زیادہ ہم اس کے اندر اضافہ جو ہے ہمارا ہو سکتا ہے. ایک آپ نے جو بھی ایک بات کی آپ نے کہ پاکستان میں ہم بڑا فالو کر رہے ہوتے ہیں، اکثر ہم نے دیکھا ہے پاکستان مسلمان کو بھائی کہا جاتا ہے، لیکن ہم ایک دوسرے پر اعتبار نہیں کرتے. آپ کہیں دکان پہ جائیں تو لکھا ہوا خریدا ہوا مال واپس یا تبدیل نہیں ہوگا، ادھار قطعی بند ہے. تو یہ تمام چیزیں بڑی ڈسٹرب کرتی ہیں. اگر آپ مسلمان ہیں ایک دوسرے پہ اعتبار کر رہے ہیں تو خریدا ہوا مال آپ واپس کرنے کو تیار نہیں ہے، آپ کو اعتبار نہیں ہے اپنے کسٹمرز پہ کہ اگر وہ کوئی چیز لے کے جا رہا ہے کل کو واپس خراب چیزیں لے کر آئے گا. تمام چیزیں ہمیں دور نہیں کر رہی ہیں اسلام سے؟ بالکل ہم ہٹتے جا رہے ہیں. جو اسلام کے ذرنی اصول تھے جس کی وجہ سے کامیابی جو تھی اس وقت اتنی زیادہ ہمیں ملی ہوئی تھی، ہم اس کے اصولوں سے ہٹتے جا رہے ہیں. کمٹمنٹ کے اندر اب وہ چیز نہیں رہی ہے جو ہم کمٹمنٹ پہلے کرتے تھے اور وہ کمٹمنٹ پورا نہیں کر پا رہے. اسی طریقے سے ذخیرہ اندوزی کی اسلام کے اندر بہت زیادہ، اب آپ دیکھیے کہ روزانہ کبھی شکر کی ذخیرہ اندوزی کی جا رہی ہے، کبھی گیہوں کی. اور ابھی مجھے کچھ لوگ بتلا رہے تھے کہ فلڈ کی جو فیکٹریز ہیں ان کے لیے جو دوائیں باہر سے آئی ہیں خاص طور پہ اسنیک بائٹس کی، اس کی بھی ذخیرہ اندوزی لوگوں نے کر لی ہے تاکہ اس کو ذخیرہ اندوزی کر کے ہم. اور اسلام یہ کہتا ہے کہ منافع جو ہے ایک حد تک لیں آپ، یہ نہیں ہے کہ آپ ذخیرہ اندوزی کر لیں اور پھر بے تحاشا پرائز اگر آپ بڑھا دیتے ہیں تو اس سے ایک طرف جہاں مہنگائی جو ہے اس کے اندر مہنگائی بہت زیادہ بڑھتی ہے اور غریب آدمی وہ چیز پھر افورڈ نہیں کر سکتا. ان تمام چیزوں کی ممانعت ہے. بٹ سم ہاؤ کچھ تاجر جو ہیں وہ اتنے اندھے ہو گئے ہیں کہ ان چیزوں کے پر توجہ نہیں دیتے. حالانکہ اللہ نے یہ کہا ہے کہ اگر آپ جو اصول ہیں ان کو ساتھ لے کے چلیں تو آپ کی تجارت میں بہت برکت ہے. مگر ہم میں صبر نہیں ہے، ہم صبر نہیں کرتے اور ہم سوچتے ہیں کہ اس طرح کی کچھ چیزوں کو ہم اڈاپٹ کر کے زیادہ سے زیادہ منافع کما لیں. مگر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے میں نے دیکھا ہے کہ وہ آدمی بہت نقصان کے اندر آپ رہتے ہیں. منافع ضرور کما لیتے ہیں، منافع جو ہے وہ ان کے کام نہیں آتا، یا اگر وہ منافع کماتے بھی ہیں اور اپنے بچوں پہ لگاتے ہیں تو پھر وہ بچے جو ہیں وہ آپ دیکھتے ہیں کہ ان سے بہت منحرف ہو جاتے ہیں اور وہ اپنے ماں باپ کی وہ عزت اور وہ نہیں کرتے. کہیں نہ کہیں اس آدمی کو نقصان اٹھانا پڑتا ہے. اشتیاق بیگ صاحب کی بات کو آگے بڑھاؤں گی. فرید صاحب، جس طرح کے اشتیاق بیگ صاحب نے فرمایا کہ اسلام کے ذریعے اصولوں کو ہم بھلاتے جا رہے ہیں، میں چاہوں گی تھوڑا سا ناظرین کے لیے آپ تفصیل میں بتائیں کہ آداب تجارت کے حوالے سے وہ ذریعے اصول ہیں کیا؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ جیسے پروگرام کے آغاز میں ایک آیت شریفہ کے حوالے سے گفتگو ہوئی تھی، ہمیں قرآن مجید میں کئی آیت شریفہ تجارت کے حوالے سے ملتی ہیں. دراصل بات یہ ہے کہ جب